रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, बुजुर्गों और तमाम मुरीदीन हज़रत सुल्तान बाहू, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आप सबको 9 मुहर्रमुल हराम इमाम हुसैन के उर्स पर खुशामदीद कहता हूँ। करबला वालों के हौसले थे दीद के काबिल, करबला वालों के हौसले थे दीद के काबिल। जहाँ पर सब्र मुश्किल था वहाँ पर शुक्र करते थे। 10 मुहर्रम की सुबह जब शहादतों का सिलसिला शुरू हुआ तो हर एक शहादत के बाद हजरत अली अकबर मौला हुसैन से जंग पे जाने की इजाजत मांगते, मगर कभी अब्बास आ जाते तो कभी हुर, कभी हबीब इब्ने मज़ाहिर तो कभी जॉन, और कहते कि हम अपने सामने शबीह पैगंबर को शहीद होता किस तरह देख सकते हैं। बस इसी तरह करते करते जब इमाम हुसैन पर शहीद होने के लिए उनका कोई अंसार बाकी ना रहा तो हजरत अब्बास, हजरत अली अकबर जंग पे जाने के लिए तैयार हुए। शायर ने क्या खूब लिखा है, बला के गम उठाए जा रहे हैं, बला के गम उठाए जा रहे हैं, जफा के तीर खाए जा रहे हैं, फिदा करने को दीन मुस्तफा पर, फिदा करने को दीन मुस्तफा पर अली अकबर सजाए जा रहे हैं। हजरत अली अकबर अपने घोड़े पर सवार हुए। जैसे ही उनके घोड़े ने चलना शुरू किया, पीछे पीछे इमाम हुसैन ने भी चलना शुरू किया। उनके घोड़े की रफ्तार तेज हुई, इतने में इमाम हुसैन के कदमों की रफ्तार तेज हुई। हजरत अली अकबर को महसूस हुआ कि उनके पीछे कोई आ रहा है, तो उन्होंने अपने घोड़े को रोक दिया और हजरत मौला हुसैन से कहा कि बाबा, अभी मैं आपसे ही तो इजाजत लेकर जा रहा हूँ, फिर आप मेरे पीछे क्यों आ रहे हैं? तो इमाम हुसैन ने फरमाया कि बेटा, तुम मेरे नाना की शबीह हो और जब भी मुझे मेरे नाना की याद आती तो मैं तुम्हें देख लिया करता था। तुम जाओ, मगर मेरा एक काम जरूर करना, मुझे पीछे मुड़ मुड़ के देखते रहना। हजरत अली अकबर मैदान करबला में आए और कई यजीदियों को वासिले जहन्नम किया। जब कोई यजीदी भी उनको शहीद न कर सका तो वो दोबारा खैमों की तरफ आए और इमाम हुसैन से कहा कि बाबा, मैं बहुत प्यासा हूँ, अगर मुझे थोड़ा सा पानी मिल जाए तो मैं दोबारा जंग करने जाऊँ। तो इमाम हुसैन ने फरमाया कि बेटा, अल्लाह ताला को यही मंजूर है कि हम प्यासे शहीद हो, तो तुम जाओ, जन्नत में तुम्हारे दादा अली जामे कौसर लिए तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। हजरत अली अकबर दोबारा मैदान करबला में आए और ऐसी जंग की कि जैसे दादा अली किया करते थे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे वासिया, नारे सुल्तानिया। शिमरे मलून ने उमर इब्न साद से कहा कि इससे फर्दन फर्दन जंग नहीं की जा सकती, ऐसा करो कि सारे लश्कर से कहो इस पे हमला करे और पीछे वाले लोगों से कहो कि इस पर तीर बरसाए। इतने में एक मलून ने उनके सीने में नेजा मार दिया और ये कहते हुए तोड़ दिया कि सुना है कि हुसैन बहुत सब्र वाला है, आज देखेंगे कि जवान बेटे के सीने से टूटा हुआ नेजा किस तरह निकालेगा। उस नेज़े की वजह से हजरत अली अकबर घोड़े की जीन से जमीन पर आ गए और सदा लगाई, या बन्नू अलैका मिन्नी अस्सलाम, ए बाबा, अली अकबर का आखिरी सलाम कबूल करे। यही सुनने की देर थी कि इमाम हुसैन मैदान करबला की तरफ आते हैं। और मेरे भाइयों, इस वक्त वो शख्स आ रहा था जिसने अपने भाई का लाशा मैदान करबला से अकेले उठाया। वो शख्स आ रहा था जिसने अपने भतीजे के टुकड़े मैदान करबला से अकेले चुने। और फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम किस तरह से आते हैं, कभी गिरते कभी उठते और सदा लगाते, इन्ना इला अली अकबर, अली अकबर कहाँ हो, मुझे कुछ नजर नहीं आता। आखिर हजरत इमाम हुसैन हजरत अली अकबर के पास पहुंच गए, उनका सर अपनी गोद में रखा तो हजरत अली अकबर ने उनसे कहा कि बाबा, इस नेज़े की वजह से मेरे सीने में बहुत दर्द है,
جیسے ہی نکالا تو اس کے ساتھ حضرت علی اکبر کا کلیجہ بھی باہر آ گیا اور خون کا ایک فوارہ پھوٹا. تو حضرت امام حسین نے دوبارہ آسمان کی طرف دیکھ کر صدا لگائی کہ اے اللہ دیکھ آج میں نے تیرے دین پر شبیہ پیغمبر بھی قربان کر دیا. شاعر نعرہ نے تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت حسینیت حسینیت. شاعر نے کیا خوب لکھا ہے، لاش اکبر پہ قضا سوچ رہی ہے اب تک، لاش اکبر پہ قضا سوچ رہی ہے اب تک، کس میں ٹوٹی ہے یہ برچی یہ جگر کس کا ہے. میرے بھائیوں اب امام حسین کی تنہائی کا وہ عالم آ گیا تھا کہ نہ ہی حضرت عباس ہے اور نہ ہی حضرت علی اکبر اور نہ ہی کوئی اور انصار. امام حسین نے میدان کربلا میں صدا لگائی کہ اب بھی کوئی ہے جو میری مدد کو آئے، اب بھی کوئی ہے جو میری نصرت کو آئے. لیکن اس یزیدی لشکر میں سے کوئی ایک شخص بھی حضرت امام حسین کی مدد کو نہ آیا. امام حسین اپنی آخری رخصت لینے خیموں میں آئے تو بی بی ام رباب نے ان کو بتایا کہ جیسے ہی آپ نے یہ حلمن کی صدا لگائی ہے تو علی اصغر نے خود کو جھولے سے گرا لیا ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی راہ میں شہید ہونا چاہتے ہیں. اسی لیے حضرت امام حسین ان کو میدان کربلا میں لے کر آئے. جیسے ہی لے کر آئے تو ایک ملعون جس کا نام ہرملہ تھا اس نے ان کے اوپر وہ تیر چلایا جو اونٹوں پہ چلایا جاتا تھا، اور حضرت علی اصغر کو تیر لگنے کے بعد ان کا خون امام حسین کے ہاتھوں میں آنے لگا تو امام حسین نے اس خون کو آسمان کی طرف اچھالنا چاہا تو آسمان سے صدا آئی کہ اے حسین اگر تم نے اس معصوم کے خون کو آسمان کی طرف اچھال دیا تو آسمان سے کبھی بھی بارش نہیں برس سکے گی، اور جب زمین کی طرف بہانا چاہا تو زمین سے صدا آئی کہ اے حسین اگر تم نے اس معصوم کے خون کو زمین پر بہا دیا تو کبھی بھی زمین سے ایک دانہ اناج بھی نہیں اگ سکے گا. اسی وجہ سے امام حسین نے ان کے خون سے وضو کیا اور میدان کربلا میں ان کو اکیلے ہی دفنا دیا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت حسینیت حسینیت. میرے بھائیوں امام حسین اور ان کے انصار کی مدینہ سے کربلا کی طرف ہجرت کا کیا مقصد تھا، ان کے اور ان کے انصار کی شہادتیں دینے کا مقصد کیا تھا. ان کا اور ان کے انصار کی شہادتیں دینے کا مقصد یہ تھا کہ آج ہم جہاں پر بھی ظلم دیکھیں اس ظلم کے خلاف کھڑے ہو جائیں، چاہے ہم اکیلے ہی کیوں نہ ہو یا پھر ہمیں ہمارا گھر بھی چھوڑنا پڑے تب بھی اس ظلم کے خلاف کھڑے ہو جائیں. اور امام حسین کی شہادت کا مقصد یہ تھا کہ اگر جتنا بھی مشکل وقت ہو ہم تنہائی کیوں نہ ہو اور سامنے ہزاروں کا لشکر ہو اور نماز کا وقت آ جائے تو اللہ تعالیٰ کے سامنے سر جھکا لیں. جس طرح میدان کربلا میں امام حسین نے گھوڑے کی زین پر نماز ادا کی اور جب سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ کہا تو انہوں نے یہ بات ہمیں بتا دی کہ اگر اس دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونا ہے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ کرنا بہت ضروری ہے. آخر میں انہی الفاظ سے اجازت چاہوں گا. کہو سارے گھروں میں کون سا گھر سب سے اعلیٰ ہے؟ جواب آیا کہ اہل بیت کا در سب سے اعلیٰ ہے. کہو اتنی صفے ایک سم چند افراد ایک جانب، کہا تعداد میں جو کم ہے لشکر سب سے اعلیٰ ہے. کہا سجدے میں ایک سر ایک طرف ایک سمت ایک لشکر، کہا اس جنگ کا یہی تو منظر سب سے اعلیٰ ہے. نعرہ تکبیر.